जब तक रहेगी दुनिया रहेगी हुसैनियत, जब तक रहेगी दुनिया रहेगी हुसैनियत। कितनी तवील उम्र है जारा के लाल की। अब आपके सामने जाकरे आले बैत जनाब आरफ हुसैन बलोच साहब आप बखर बारगाह इमामत में ड्यूटी फरमाएंगे। एक सैयद ज्यादा बीमार है, मालिक कायनात सैयद जफर अब्बास शिराजी को सेहत और तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। एक बच्चा है, उसने कहा कि मेरी हमशीर और मेरा भाई दोनों बीमार हैं। करीमे करबला करीम इब्ने करीम बीमार करबला का सदका मौला उनको सेहत और तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। और इनके बाद जाकरे आले बैत सैयद बरात हुसैन शाह साहब आप रहीम यार खान वो खिताब फरमाएंगे और उनके बाद वक्फ नमाज और लंगर होगा। उसके बाद दूसरी नशिश शुरू होगी जिसका ठीक 2 बजे पहला जाकर वो तशरीफ फरमा होंगे। सैयद अली रजा बुखारी आप आओगे ये वक्फे के बाद पढ़ेंगे। और दूसरे जाकर हैं जाकर सैयद हुसैन गौर करोड़ लाल के साथ ये खिताब फरमाएंगे। उनके बाद जिस तरह अंबानी मुझे नाम भेजते जाएंगे मैं आपकी कोशिश गुजार करता जाऊंगा। बाजे बुलंद नारे तकबीर بلین محافظن مقیدن مناصر بذلیلوں این حقات اس کے نبو الزکتون و تمتعہ فیہا طویلہ یا قائم و یا دائم و یا فرد و یا وطر و یا آہد و یا سمد و یا سند و یا مستند و یا ملم یلد بڑم یولد بڑم یتر لہو کفبن آہد इलाही ज़िक्र पाक मंजूर ते मकबूल फरमाए। जुमला मोमिनीन मोमिनात तुराया इबादत शुमार फरमाए। बानियां ने मजलिस मिर्ज़ा साहिबान दी पूरी विच छई लंगर न्याज तुहान सही में इबादत शुमार फरमाए। मन कला जो हाजिर बैठन गुनाहां ने सगीरा कबीरा माफ फरमाए। ज़िक्र दे सदके तंदरुस्तां दे हाल रहम फरमाए। बीमारा को शिफाए खुली अता फरमाए। सिकरियां जोड़ियां को साहिब औलाद फरमाए। इलाही मजहब हक्का दा बोल बार फरमाए। दुश्मना ने अजदारी दुश्मना ने हुसैनियत को इस पनाबूद फरमाए। मरे कला मुल्क पाकिस्तान और मकामात है मुकद्दसा दी मुहाफजत फरमाए। जितने बैठे हो हर बंदे ते औजा बे आमीन अपना मालिक आदिए बरहक हुज्जत दौरा हकीकी बकियतुल्लाह हकीकी आयतुल्लाह आयतुल कुबरा वारिस खून हुसैन मुंतकिम आल मोहम्मद हादी कायनात शहनशाह ज़मन नस्करी दे चंद ज़हूर इस्ताजी सब नजारा को पुर तकसीना को खता करम उन दी पाक नलाइन दे बोसे ते काबिल बना रबना त कबल मिना इन कान त समी और अलीम बस समी और बसीर अपने अपने गुरु दी कबूलियत वास्ते सारे मिल के सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वा आले मुहम्मद।
गुनाह माफ होने ना अपने अपने गुनाह की बख्शिश वास्ते वातवी बुलंद तर सलावा नारे तकबीर सारे बोलो नारे तकबीर नारे रिसालत मत बोलो नारे रिसालत नारे हैदरी जय बंदानी इमाम सजाद बुलंद करके गदीर की सुन्नत नारा हैदरी सलवात में पढ़ो जिम्मे अल्लाह ने इस घराने को लाए के सलवात बनाए बुलंदवा दुआ है मालिक अल्लाह थोड़ा टूरा या इबादत शुमार फरमा सरकार तक हर कदम के बदले अजरे अजीम अजरे कसीर अता सदाए नगरी शफीक के जिक्र नाल आबाद ते शाद हसनैन करीमैन दा ज़ाहिरन बचपन ही उतो हज दा मौसम आ गया दुआ बिरावां ने पाक बाबे दे खिदमत च अर्ज कीती बाबा सवारी दियो ज़ादे राही दियो इजाजत भी दियो असा मक्के बन के अल्लाह दे घर दा हज अदा करना चाहता मैं नौकरी शुरू कर दी खुतबे की माफी नैक्सट मजिले से इंशाल्लाह जरा हाजिरी हो सी मैं तो हाँ थोड़े टाइम में ढेर सारी मजिले सुनाना डोए मेरा सवारी ते सवार होके मक्के दे राह नु तुर पए मदीने की आबादी खत्म हो गई अगू जंगल शुरू हो गया जंगल तारीखा दी गर्मी हरी बड़ी जोर थे इमामे आली मकाम इमामे हुसैन दे मिजाज ने गर्मी बर्दाश्त न की तबीयत नासाज हो गई इमामे हसन ने इमामे हुसैन को घोड़े तो लहाया हान ना लाया जंगल इस टुट पे कोई घर कोई आबादी कोई मकान नजर आवे जितना कुछ देर अस आराम करो तो बस असा राही है सफर अब ना बैठा आधा खेवड़े आले और तारीख आदि है एक पुराना जिया बोसीदा जिया मकान नजर आया जैसे छत दीवार इकट्ठी हो हूँ जरा बंदा दे तो मेरे पास बैठे इमाम हसन ने एक इमाम हुसैन को हान ना लाया हान जिमें कोई मुसाफिर राहगीर पूछते इमाम हसन ने उस घर की हवेली तो बाहर आवाज दी है जिमें मुसाफिर देंदे कोई है इमें है ना बंदा किसी रिश्ते दरवाजे से आवे तो बंदा पूछता है कोई अंदर है अंदर तारीख आती है एक ज़ईफ मर्दे एक ज़ईफ मस्तूर है उसकी बीवी ज़ईफ मर्द ते करना ते इमाम हसन की आवाज आई है केड़ी आवाज कोई है उस ज़ईफ मर्द अंदरू जवाब देता है शहजादा क्या मंगता है शहजादा तो अर्ज के उस अगर मैं पहला जुमला समझा कि शहजादा क्या मंगता है घर के वासी गल की अल्लाह के हुस्न के चेहरे ते चला लाए मौला मुस्कुरा के फरमाते ने अपने लफ्ज वापस कर मैं कुछ मंगन ना आया करके हलाली बोलो है दोबारा दोबारा मैं बात पढ़ता अल्लाह ने हुस्न के मजहर के चेहरे ते जला रहे मेरे मौला मुस्कुरा के फरमाया आके लफ्ज वापस कर मैं कुछ मंगल ना आया मैं कुछ तेकू ए मनाया ओए तेरे बख्त पे जाग दे बैठे हो दीवार वाले भाई घर का मालिक बंदा बड़ा सियाण लोग नुक्ते बोलेंगे नुक्ते अकल वालों के लिए निशानियां होती हैं कुरान पे आ वो घर का बंदा बड़ा सियाणा है उस वक्त ज़ाहिरन 8-10 साल का बच्चा है मैं गल की थी एक मंगदा है हुआ था मैं मंगदा नहीं मैं देवर आया उस गल नु परखे फौरन दरवाजा खोले
पर जेडी तुसा गल कीती है मैं घर दा मालिक हो के पिया दा मेरे घर दे मालिक तुसा हो मैं तुहाडा नौकर हां امام حسن امام حسین کو اس ضعیف بندے دے گھر دے اندر کھینے سادیاں سادیاں تے سونیاں سونیاں گالیاں جو میں پڑھے ہیں میں تواڈے تک پہنچا رہا ہوں ماشاءاللہ ماشاءاللہ تاریخ دی 3 4 دی امام حسن اور امام حسین اس ضعیف بندے دے گھر وچ مہمان ہوئے چوتھے دی شافعی مطلق نے امام حسین کو شفا بخش دعا گرامہ جنرل دیواسی تو اجازت منگی توجہ کائنات کی قیمت جملے سواری کھولن واسطے امام حسن حویلی تو بہر چھوڑ گئے پہلے امام حسین اندر میرے مولا فرمایا گھر دواسی میں قرآن لا اعراض خدا ہے امام پہ پوچھ دیں امام پہ آتے ہیں گھر دا مالک میں قرآن لا اس بندے نے امام حسین دا ہاتھ نہ پیا ہے او شہزادہ میں تو آپ قرآن لاما ہے جھولے پاک علم پاک تے میرا ہاتھ تے کائنات کی قیمت جملے اگر دعا دیو اس بندے نے امام حسین دا ہاتھ نہ پیا ہے اے کتاب دی روایت میں بیٹھا آتا در حقیقت شفیع روز جزا دے ہاتھ وچ گھر دے مالک دا ہاتھ ہے چمنستان ولایت تریجی کلی میں ایک بہن حسین ابن علی اس بندے کو کوئی مشکل درپیش ہے اذا کہ کہنے دروازے تے کیوں میں نے وہ حسین آدھا آئی اگر مشکل پیش آگئی تو میرے دروازے تھے
सीधा जंगल में सफर करके मदीने पहुंचे। मौला अमीर ने सलाम मेहमान खाने के मौजूद है। इजा कैसे मैं हुसैन का मेहमान हूं। मेरे मौला आके शफीर को इतला दी थी तारीख आदि मेरे मौला नालैन ना संभले। फौरन मेहमान को हां ना लाया आगे है बिस्मिल्लाह। 27-28 दी बतूल दे पुत्र इसकी खिदमत की थी। कितनी 27-28 दी मेरे मौला ने इस जंगल दे वासी दी खिदमत की थी। जिले इजाजत मंगी है जंगल दे वासी सरकार ने कोई इजाजत फरमाया नहीं। एक तो मैं हुसैन तेरी खिदमत करके हारे रह गया कोई ना। दूजा मैं हुसैन का दिल त्रै चार दी बह मेरा मेहमान रे। मैं हुसैन का दिल मैं ते को कुछ दे के टोरा। मैं हुसैन का दिल ते को कुछ दे के टोरा। त्रै चार दी जंगल दा वासी होर मेहमान रे हो मेरे मौला। शजरतुल विदा के मकाम ते गिने मेरे मौला। इना जुमला वास्ते खुदा दी कसम है तुहाड़े कोल दुआ गिनणी है सरकार उहनां कोल दुआ गिनणी है कायनात दी कीमत दे जुमले। जेले मौला निकलण लगे ना इह जंगल दा वासी घर तों वञण लगे तवज्जो करे सो मैं हथ वधी बैठा आंदे वाले बार वाले भाई मेरे मौला फरमाए अज निकलदे पए हैं वक्त पता नहीं मुलाकात होंदी है या नहीं। मैं को इतना ना दस कोई तेरी ऐसी दुआ होवे केरी अज दी तक कबूल न थई होवे। नहीं मैं तो काम में चलते हैं इंशाल्लाह केरे भाई तुसा इंशाल्लाह भाई और मैं हुक्म दिता मैं जे कोई ऐसी दुआ दस जेरी आज दी तक ते मंगी होवे ते कबूल न चाहिए। तुसा के मौला इससे आस्ते जिंदगी गुजार बैठा इससे आस्ते जिंदगी गुजार बैठा हो सकता है अल्लाह कदै साहिब औलाद चक्कर दे। अगर है तुहाड़ा दुश्मन
میں ہنے ہی کو قتل کریں گا میں کو نہیں ضرورت جڑا تے کو رواوے اس پتر دی میں کو ضرورت نہیں شبیر آدھے میرا دشمن نہیں میں حسین پہ آدھا میرا سب کا بھیرا ہے میں کدے پتر دنا پہ رکھ دا ہور سمجھ آئیے کہ کیا پڑے میں کرے پتر دا نام پیا رکھدا خور اور دے بچپن دے نہیں گزرے رقم دے جوانی تعلیم تربیت مکمل ہوئی میں جملہ آکھواں مسائل دا خدا دی قسم ہے بس کتنا کو زیادہ نہیں گلاونا تعداد ہے سادہ اے ہور یزید دی فوج تے سپہ سالار لگے خیبر دی دھرتی ہے میں تھوڑے ملاج سمجھتا جو جا سال ہے میں نوکری دینے میں جملہ عادت والی ہے سننا چاہنا خیبر علی او اے یزید دی فوج کا سپہ سالار لگے جس دے میں سپہ سالار لگے انو علی دیاں دیاں تو وطن چھٹ پائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے سپہ سالار لگے علی دیاں دیاں تو وطن کربلا تو پہلے منزل شرافت ہے یا منزل شوق ہے اتنا امام حسین کے قافلے نے پڑاؤ کیا قیام کیا جلے میرے مولا نے دوبارہ قافلہ ٹورے ہے سامنے ایک لشکر نظر آتا ہے لشکر نظر ہے میرے مولا فرمایا بعض ذرا پتہ کر رہا ہے لشکر کہنے کہ تو بھی آمنے اندہ سے پس حلال رکھا مولا عباس اگھمد کے پتہ کیتے جواب ملے ہیں غلطہ سپہ سپہ سالار ہو رہے عمر ابن سعد کافلہ بھیجے تے اے شبیر دا راہ روکن پہ آنے جلے مولا عباس آپ کے اطلاع دیتی مولا سپہ سالار ہو رہے کوفے چوانے پہن تو آنے راہ روکن دے شبیر فرمینے تے کافلے دی حالت کیا ہے ادھے مولا تیری ماں دی عزت دی قسم ہے سپاہی بھی تسلی انہاں دیاں سواریاں بھی تسلی بطول دا پترا دے وقت مشکیز پانی دے لہاؤ انہاں کو پانی پلاؤ یاد رکھا ہے انہاں دے جوانا سپاہیاں کو پانی تساں پلا میں انہاں دیاں سواریاں کو پانی میں شبیر خود پلا تو ستکل لگ گئے ہو مسائل دی ابتدائے میں جملہ آدھا مولا عباس تے علی اکبر گھوڑا کو پانی پلایا شبیر تھا لہا تھا بچھ پاتا مشکی دا پانی دا مونڈے جب تک ہک گھوڑا کئی کئی دفعہ رج کے پانی نہیں پی گیتا حسین تشت پچھا نہیں کرے گا جلے سواریاں پانی پی گیتے انہ سپاہیاں پانی پی گیتے حسین ہور دے سامنے ہے فرمایا ہوتا ہے پانی پیتے ہیں آدھے ہاں میں پیتے ہیں رونے رونے بطول دے پتر دی داری پس گئے رو کے فرمایا اور پانی پی گی دئی میں غریب دی ایک گل یاد رکھیں قائم مسافر دا پانی بند نہ کر سبحان اللہ تیاری کرو تھوڑا جی یہ دور ملا جی قائم مسافر دا پانی بند نہ کر یہ آدھے ایک ہی میں ہو سکتے ہیں میں کسی مسافر دا پانی بند کر فرمایا تیرے تراز کھل گئے میرے مولا نے زہرین دی نماز پڑھائی ہور اقتدائے چ نماز پڑھی یعنی میرے مولا نے دوبارہ کافلہ توڑنا ہی جاتا کیا اور سامنے آ کے گھوڑے دیوار وچ ہاتھ باہر والے حضرات اندر والے اگلے پچھلے میں ہے دی دعوت کہہ رہے نا ہاتھ بدی کھڑو تھا اسے جملے تے ہے کرے کہ شام تے بکیا جی ٹوٹ کے آندی ہے تیرے میرے حق کی دعا کرے ہور گھوڑے دی واگ وچ ہاتھ پاتے بتول دا پوترا تے ہور گھوڑے دی واگ چھوڑ مامل وچ میڈیاں بہنا ڈر شاباش شاباش میڈیاں دیاں گھبرا گئیاں ہور گھوڑے دی واگ فرمایا ہو رہی کل کا جواب دے پتہ ہی تو کہیں دی دعا دا جمعی ہے آج میں تو میرا پیو نسیندہ ہائی میرا بزرگ نسیندہ ہائی تو حسین دی دعا دا جمعی میرے مولا فرمایا آج دی دعا دا جمعی اندھے گھوڑے دی باگے چھات پاتی
जले पता लगस ना जो ईडो गुस्साए ने हाथ कट के आदे हुन तेरे सामने नाश शाबाश अदब दी धरती है हुन तेरे सामने नाश हुन जिदे तू टुरसे मैं तेरे पीछे टुरसा गुस्साए नी करबला होरी करबला आखा जुमला है करे सो डामी दी रात इस आखरी मीटिंग जरनाई लाइच बह के सुनिए जिले मीटिंग है जुमारे बिने साथ आखेना जो कल इतना मारो कल इन मारो माँ वे पुत्र की लाश के सुनान न सके भीड़ भिरा दी लाश के आवे सुनान न सके वारस वाली वारस को न सुनाने बुजुर्ग का दिल अपन हाय की दावत पे अपना हुर खेमे च मीटिंग च निकले ऊंचे जे टिबे ते चढ़े ते आसमान दे पासे मुंह कर गया ते होरा क्या कित होई क्यों मंदो ही हुन बचदा नहीं ते शबीर दे कतल दा मुझे होर तू किया बन रहे ए हाय ना हुई दी रात ते ए टिब भी आ दिए साइंस भी आ दिए नफ्सियात भी आ दिए के बंदा जिस टाइम परेशान हो गए बंदे को प्यास ज्यादा कर दी इन्हें है ना बोलो मेरे ना प्यास ज्यादा लग दिए दरिया फरात के किनारे हुर हैं जो मैं पानी पीवा मेरी प्यास बुझे बंदा शिया होवे ते है ना करे मेरा कीदा नहीं मने दा हाल ही इंदा हाथ पानी च नहीं दिया पर ले किनारे तो मैं ने हो शर्म नहीं आंदा मनदा मेरे पुत्र दे कतल दिया मने दे पानी मेरा हक मारे वत पींदा क्यों है अपने अमीर बन के ना सुनना गरीबों का जिक्र गरीब बन के सुनना कि मिल पिया तो घेन मुकेंद पिया के मतलब सो मेरे पास देखो मिल पिया तो घेन जरूर आस और कदम रखे धीप कंड की थी और सामने आने धीप है पास मुंह चल गए और अदे बेटा नाराज है धी आदि नाराज नहीं आज उतने तक तेरे नाल गल न करे शाम जितने तक तो मैं वो कसम न दे सके मैं बंदा रहेगा कौन है नहीं करेगा हो रहा मदीने वाले मोहम्मद की कसम ही आदे उन तो यकीन है तेरे ते कोई नहीं आदे मैं को अली की कसम है दी आदे अली ते यकीन है तेरे ते कोई नहीं आदे बात कहीं की कसम ले वहाँ करे सो है खसूसन वो बंदा है करे जाने घर जो तेरे में अब्बास लगाए दी आदे अगर कसम ले नहीं मेरी मर्जी की कसम ले और आदे कहीं की कसम ले वहाँ आदे ओ जरा कालिया कनाता ने बारो कुर्सी ते नहीं बैठा दरिया की बन के वे सैर करे मैं अम्मा तो पुछा आवाज चौखा करे सो ताकि मेरे बहन आसानी नाली ना तक पहुंच वे मैं माँ तो पुछे अम्मा तू वैसे दरिया की मरते मैं को माँ आखे कि मैया मैं को आलिया की बहन नहीं मनी माँ मेरे को पुछे तू समय सो मैं आखे अम्मा तू आपको आलिया की बहन नहीं मनिया मैं को माँ सुमन दे बाबा खैर बस मेरिया सहेलियां आ गई दई आ गई उन्हें मजबूर चकित है बाबा इरादा कोई नहीं बाबा इरादा कोई नहीं पर टुट पया बाबा तेरी इज्जत की कसम है हर कोई दरिया की सैर करे नरे में गिले दे के आदि रहिया ए दिया ठठ मार के जो वहना पे शाबाश शाबाश शाबाश
इम्तिहान